जब सूरज लपेट लिया जाएगा और जब तारे बेनूर हो जाएंगे और जब पहाड़ चलाए जाएंगे और जब रूहें जिस्मों से मिला दी जाएंगी और जब आमाल के दफ्तर खोले जाएंगे और तब हर शख्स मालूम कर लेगा कि वो क्या लेकर आया है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह सुब्हाना ताला ने इंसान के बारे अमानत के उठाने के बाद हर ज़माने में नसीहत नामे भेजे और आखिरी नसीहत नामा ये कुरान मजीद है, जिसमें अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाते हैं, जो मेरी नसीहत आयतों से मुँह मोड़ेगा उसके लिए ज़िंदगी तंगी वाली होगी और क़यामत के दिन उसे अंधा करके उठाया जाएगा। इसको हम कुरान पाक की आयत सूरह ताहा 124 से आज इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने फरमाया है कि अमानत से मुराद इताअत व फ़राइज़ है, जिन्हें अल्लाह सुब्हाना ताला ने अपने बंदों पर पेश किया। हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया है कि अमानत नमाज़ें अदा करना, ज़कात देना, रमज़ान के रोज़े रखना, खाना काबा का हज, सच बोलना, नाप और तोल में और लोगों की वदीयतों में अदल करना है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस ने फरमाया है कि तमाम आज़ा, कान, हाथ, पाँव वगैरह सब अमानत है। डॉक्टर इसरार अहमद साहब फरमाते हैं, इस अमानत से मुराद है रूह। ये आलम अम्र की शे है, ये हमारा वजूद हैवानी जो है आलम खल की शे है। आलम अम्र की शे को बतौर अमानत आलम खल के इस वजूद के अंदर अमानत के तौर पर रखा गया है। ये अल्लाह की अमानत है। बाज़ मुफस्सिरीन ने कहा है कि अमानत से मुराद खुद मुख्तारी और तमाम आज़ा, कान, हाथ, पाँव वगैरह सब अमानत के इम्तिहान में हैं, जो इंसाफ के दिन गवाही देंगे। प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। कुरान करीम सिर्फ़ एक किताब नहीं, ये अल्लाह सुब्हाना ताला का पाक कलाम है। ये कोई आम किताब नहीं है, रहमत भरी किताब है। इसे हमारी ज़िंदगी को सही राह दिखाने के लिए उतारा गया है, जिसे अल्लाह सुब्हाना ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हमें भेजा। कुरान करीम हमें सिखाता है कि अल्लाह सुब्हाना ताला के हुक्मों पर कैसे चलना है, हमारे रहमी रिश्तों को कैसे निभाना है और कैसे एक अच्छा इंसान बनना है। कुरान करीम हमारी रूहानी और दुनियावी ज़रूरतों को पूरा करता है। इसमें हर परेशानी का हल है, चाहे वो हमारी निजी ज़िंदगी से जुड़ी हो, पारिवारिक हो या फिर समाज से। अगर आप गौर करें तो पाएंगे कि कुरान करीम में हमारे हर सवाल का जवाब मौजूद है। अगर किसी बात पर कोई मनमुटाव, लड़ाई और झगड़ा हमारी निजी ज़िंदगी में, मियाँ बीवी में, परिवार में, हक तलफ़ी के लिए और समाज में नापतोल में हो जाए, तो फ़ौरन घर के बड़ों और उलेमा हज़रात को बैठाकर इन शरई मसाइलों को कुरान मजीद के हुक्मों से, आयतों से सुलझा लिया जाए। पूरी कोशिश की जाए कि किसी भी हाल में पुलिस, कोर्ट, कचहरी में मामला ना जाए, क्योंकि वहाँ जाने के बाद अल्लाह सुब्हाना व तआला की शरीयत पूरी तरह छूट जाती है और मुमकिन है कि इस्लाम के बाहर हो जाने का ख़तरा पैदा हो जाएगा, यानी ईमान ही ख़तरे में आ जाएगा, जिसकी वजह से पूरी ज़िंदगी की नेकियां ख़त्म हो जाएंगी। कुरान मजीद में है कि जो मेरी नसीहत से मुँह मोड़ेगा उसके लिए ज़िंदगी तंगी वाली होगी और क़यामत के दिन उसको अंधा करके उठाया जाएगा। वमन अअरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दंका वनहशुरुहु यौमल क़ियामति अअमा। मायने, और जो कोई मेरी नसीहत से कतरा कर चलेगा तो मैं दुनिया में उसकी गुलजान में तंगी परेशानी का घेरा डाल दूंगा और क़यामत के दिन हम हश्र के मैदान में उसे अंधा बनाकर खड़ा करेंगे। वो बोलेगा, ए मेरे रब, आपने अंधापे में मेरा हश्र किया जबकि मैं तो देखता भालता था। रब का इरशाद होगा, इसी तरह हमारी आयत तेरे सामने आती रहीं, अब तूने उन्हें नज़रअंदाज कर दिया। आज तेरे साथ भी वही सलूक किया जाएगा। जो शख्स भी हद से गुज़र कर अपने रब की आयत को ना मानेगा, उसके लिए यही सज़ा है। दुनिया में उसकी रोज़ी में तंगी और परेशानी आएगी। कभी किसी को ये ख्याल हो कि यहाँ बहुत से लोग काफिर, मुनकर, मुनाफिक हैं, वो तो बहुत कुशादगी से रोज़ी पाते हैं। इसका जवाब ये है कि माल की ज़्यादती के साथ अल्लाह सुब्हाना व तआला का ज़िक्र और दिल को इत्मीनान ना हो तो माल होकर भी खौफ की ज़िंदगी में नींद और राहत से महरूम है। जो मोमिन है वह थोड़ी रोज़ी में भी इत्मीनान के साथ ज़िंदगी गुजार लेता है। यहाँ पर जो अल्लाह सुब्हाना व तआला को भुलाया, उसके दर से नसीहत से गाफिल रहा,
وہ معیشت کی گزران میں تنگی پریشانی کا شکار ہوگا، چاہے مال زیادہ ہو تب بھی دل کا چین نہیں پائے گا، اور مال کی تنگی سے مزید پریشانی اور بھی زیادہ ہوگی۔ حدیث شریف میں ارشاد ہے کہ کسی شخص کو قرآن کی آیات یاد ہو اور وہ اسے بھلا دے تو اس سے بڑا کوئی گناہ نہیں۔ حضرت بریدہ اسلمی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص قرآن شریف پڑھے، اسے سیکھے اور اس پر عمل کرے، اس کو قیامت کے دن تاج پہنایا جائے گا جو نور کا بنا ہوا ہوگا، اس کی روشنی سورج کی روشنی کی طرح ہوگی۔ اس کے والدین کو ایسے 2 جوڑے پہنائے جائیں گے کہ تمام دنیا اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ وہ عرض کریں گے، یہ جوڑے ہمیں کس وجہ سے پہنائے گئے؟ ارشاد ہوگا، تمہارے بچے کے قرآن شریف پڑھنے کے بدلے میں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان بنانے کی جگہ ماں کے پیٹ کو بنایا ہے، اور شخصیت اور کردار بنانے کی جگہ اس دنیا کے پیٹ کو بنایا ہے۔ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی انسان کو زمین میں امتحان کے لیے بھیجنا چاہتے ہیں تو ماں کے پیٹ میں روح کو انسانی جسم میں ڈال دیتے ہیں، جسم اور روح سے مل کر انسان بنتا ہے۔ دنیا میں آنے والا ہر بچہ اس کے ماں باپ کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ایک تحفہ امانت کے طور پر بھیجا جاتا ہے، اور اس امانت کی دنیا کی سب سے پہلی اذان نماز جنازہ گھر کے بڑوں سے دلوائی جاتی ہے، جو اس کے کان میں دے دی جاتی ہے۔ یہ اس فیملی کو یہ احساس دلانے کے لیے اور تسلیم کرنے کے لیے کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی امانت ہے اور آپ سے کبھی بھی لی جا سکتی ہے۔ اسی طرح جب انسان دنیا میں، جو کہ امتحان کی جگہ ہے، دنیا میں آنے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکام، حکم، اطاعت فرائض کو یا اس کی آیتوں کو ماننے سے انکار کرتا ہے یا اس پر عمل نہیں کرتا ہے، جب کسی شخص کی موت کا وقت قریب آتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مرتا ہوا شخص گزارش کرتا ہے کہ یہ میرے رب مجھے واپس بھیج دے تاکہ جسے میں چھوڑ آیا ہوں اس میں کچھ نیکی کماؤں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتا ہے، ہرگز نہیں، یہ تو تیری بات تھی، دنیا میں تو عادی تھا، قائل تھا۔ آدمی جب موت کے بعد اگلی دنیا میں داخل ہوتا ہے تو اچانک ہی اس کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ اب وہ جان لیتا ہے کہ جس آخرت کو وہ نظر انداز کر رہا تھا وہ وہی دراصل زندگی کا سب سے بڑا مسئلہ تھا۔ دنیا کے سامنے تو صرف اس لیے تھا کہ اس سے آخرت کی کمائی کی جائے، نہ کہ یہ بجاد خود اسی کو اصل مقصد سمجھ لیا جائے۔ چنانچہ موت کے بعد وہ بے اختیار چاہے گا کہ کاش وہ دوبارہ دنیا میں لٹا دیا جائے، مگر ایسا ہونا ممکن نہیں، کیونکہ خدا کا قانون یہ ہے کہ کسی آدمی کو صرف ایک بار موقع دیا جائے، دوبارہ نہیں۔ موجودہ دنیا میں آدمی اپنے ساتھیوں اور رشتہ داروں پر بھروسہ کرتا ہے، مگر قیامت میں وہ بالکل تنہا ہوگا۔ وہاں آدمی کا ذاتی عمل اس کے کام آئے گا، اس کے سوا کوئی چیز کسی کے کام آنے والی نہیں۔ انسان کے اعمال ہی اس کی جنت ہے اور انسان کے اعمال ہی اس کی دوزخ۔ ایک شخص جو انکار اور سرکشی کا رویہ اختیار کیے ہوئے ہو، اس کی زندگی کو اگر اس کے دخت انجام کے اعتبار سے دیکھنا ممکن ہو تو نظر آئے گا کہ اس کے برے اعمال اسے عذاب بن کر گھیرے ہوئے ہیں۔ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 96-97 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہے ہیں، اور جس کسی کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہدایت دے دے وہی ہدایت پانے والا ہے، اور جس کو اس نے بہرا کر دیا، ایسے گمراہوں کے لیے تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سوا کسی کو مددگار نہ پاؤ گے۔ اور قیامت کے دن ان کو اوندے منہ ہم اس حال میں جمع کریں گے، اندھے، بہرے اور گونگے بن چکے ہوں گے۔ ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ جب کبھی آنچ ذرا سی دھیمی پڑے گی ہم اور بھڑکا دیں گے تاکہ انہیں تیز جلن کی سزا مسلسل ملتی رہے۔ ایسی زبردست سزا ان کو اس لیے دی جائے گی کہ انہوں نے ہماری آیت کا انکار کیا تھا اور جواب میں یہ کہا تھا کہ کیا ہم جب ہڈیاں بن کر چورا بھرکس بن جائیں گے تب اس کے بعد کیا پھر ہمیں دوبارہ نئی مخلوق بنا کر زندہ کر کے اٹھایا جائے گا؟